अस्सलामुअलैकुम अहबाब। उम्मीद करता हूँ आप खैरियत और आफ़ियत से होंगे और अल्लाह सुब्हानो ताला की क़ुर्बतों को समेट रहे होंगे। रूहानियत के पर्दे क़िस्ते चहारम यानी चैप्टर 4 में आप अहबाब को खुशामदीद कहता हूँ। ए बाप, जिहाद बिन नफ्स का ये सफ़र जो हमने शुरू किया, अल्लाह सुब्हानो ताला की ख़ास तौफ़ीक से हमने अल्लाह और अपने दरमियान मौजूद 3 हिजाबात अकबर को समझा और उनसे निकलने के मसाइल को भी समझ लिया। आज इंशा अल्लाह की ख़ास मेहरबानी से हम अपने और अल्लाह के दरमियान चौथे हिजाब अकबर, चौथे रूहानी पर्दे को समझने की कोशिश करेंगे। अहबाब, हम रूह की एनलाइटनमेंट के इस सफ़र पर गामज़न हैं। हम अपनी रूह की एनर्जी को, अपनी रूह की लाइट को बढ़ाना चाहते हैं। अहबाब, ये जो जहान है ये एनर्जी और लाइट्स का जहान है। हर चीज़ में से कोई ना कोई रोशनी निकल भी रही होती है और कोई ना कोई रोशनी एब्जॉर्ब भी हो रही होती है। अब अगर आपको माइक्रोस्कोप से देखने का मौका मिले तो आप देखेंगे कि इस जहान के 1 इंच से छोटे हिस्सों में से इतनी रोशनियां गुजरती टकराती झूमती हैं कि दुनिया का सबसे बड़ा रेलवे जंक्शन भी उसके मुकाबले में बहुत मामूली लगता है। इसी कदर अजीब पेचीदा लतेशों में से बड़ी मध्यम सी रोशनियां लौटती हुई गुजरती हैं और अनोखे जंक्शन बनाती हैं। ये लाइट और एनर्जी अब्जॉर्ब करने का जहान है और हम अपनी रूह को एनलाइट करके रूहानी एनर्जी को बढ़ाकर उन जहानों तक पहुंचना चाहते हैं जिनके और हमारे दरमियान अभी तक पर्दे हाइल हैं। ये जो हम बात करते हैं बीमारियों की, ये रूह की एनर्जी को कम कर देती हैं, रूह को सकील कर देती हैं, डार्क कर देती हैं। अहबाब, अगर आपने पहले 3 चैप्टर सुने हों तो हमने वहाँ भी जिक्र किया था कि जब आमाल फरिश्तों के हाथ जाते हैं तो उनमें से लाइट निकलती है। यही एनर्जीज हैं। हम अपनी एनर्जी को बढ़ाने के प्रोसेस में हैं। ये मैंने सिर्फ इसलिए समझाया ताकि आपको मालूम हो जाए कि हम ये सफ़र किस मकसदियत के तहत कर रहे हैं, ताकि हमारी रूह की एनर्जी इतनी आला हो जाए कि वो अल्लाह सुब्हानो व तआला की किंगडम ऑफ लाइट तक पहुंच जाए, उस नूर के डायमेंशन में, और हम अल्लाह से अपना ताल्लुक़ मजबूत कर सकें। अगर आप हमारी वीडियोस की अपडेट से बाखबर रहना चाहते हैं तो डिस्क्रिप्शन में ग्रुप का लिंक और नंबर दोनों दे दिए जाएंगे। फर्स्ट कमेंट में भी लिंक मौजूद होगा, उसे ज्वाइन कर लीजिए ताकि वीडियोस आप तक बेरुकावट पहुंच सकें। अब लौटते हैं अपने क़िस्ते चहारुम की तरफ। अहबाब, ज़रा एक मर्तबा दोबारा वो मंज़र याद करें, वो हदीस मुबारका जो हमने शुरू में पेश की। रसूल जनाब आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हज़रत मुआज़ रज़ियल्लाहु अन्हु को नसीहत फरमाई, ए मुआज़, अगर तुमने इसको याद रखा तो बहुत फ़ायदा होगा। तुम्हारी रूह अल्लाह की क़ुर्बतों में दाखिल हो जाएगी, और अगर तुमने इसे भुला दिया तो तुम अल्लाह की क़ुर्बत से महरूम हो जाओगे। अहबाब, हुजूर अक़दस सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अल्लाह ताला ने 7 आसमान पैदा फरमाए और फिर 7 फरिश्ते पैदा किए। हर एक को एक एक आसमान का निगहबान बना दिया और वहां आमाल के लिए कुछ बैरियर्स मुकर्रर कर दिए। वो फरिश्ते जो आमाल की रोशनी को आसमानों के ऊपर ले जाते हैं, मगर हर आसमान पर एक चेक पोस्ट, एक रूहानी बैरियर लगा हुआ है। पहले 3 बैरियर्स हम समझ चुके हैं। गीबत व गिला गो, इसकी रोशनी डार्क होती है, आगे नहीं जा सकती। फ़ख्र, अपने आप पे नाज, ये भी आमाल की रोशनी को डार्क कर देता है। तकब्बुर, ये भी आमाल को तीसरे आसमान से आगे नहीं जाने देता। अब आगे सुने। हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं कि जब इंसान के आमाल पहले 3 बीमारियों से पाक होते हैं तो वो 4th आसमान की तरफ उठते हैं। जब फरिश्ते नमाज, तस्बीह, हज और उम्रा की रोशनी से चमकते आमाल लेकर जाते हैं तो वो आमाल सितारों की तरह रोशन होते हैं। फरिश्ते खुशी से भर जाते हैं। उनका अपना ताल्लुक़ ही लाइट के साथ होता है, मगर जो ही वो चौथे आसमान पर पहुंचते हैं, वहां का निगहबान फरिश्ता पुकारता है, ठहर जाओ,
اس کے اعمال اوپر نہیں جا سکتے کیونکہ یہ خود بینی اور خود پسندی میں مبتلا ہے۔ اور پھر حکم ہوتا ہے اس کے اعمال اس کے منہ پر دے مارو۔ اے باپ، آج جس بیماری کا علم ہوا ہے وہ ہے خود بینی اور خود پسندی۔ یہ وہ بیماری ہے جس کی وجہ سے انسان اللہ کی بارگاہ تک نہیں پہنچ پاتا، نہ اس کے اعمال پہنچتے ہیں نہ اس کی روح قربت تک۔ اس راہ تصوف میں سالک کی حالت ہمیشہ ایک سی نہیں ہوتی۔ اگر وہ ہمیشہ مستی، بے خودی اور حیرانی ہی میں رہتا، حالت نور، حالت انس میں رہے تو اس کی ذات میں خود پسندی پیدا ہو جائے۔ اس لیے اللہ کبھی کبھی سالک پر حالت قبض اتارتا ہے۔ تقدیر کی ایک سختی، افسردگی، دل کی گرانی، ذکر کی لطفیت چھین لی جاتی ہے تاکہ انسان اپنی ذات کو ناپسند کرے، اپنے نفس کو ٹھروائے، خود پسندی سے نکلے۔ امام جعفر صادق رحمۃ اللہ علیہ نے عرض کیا، مالک میں تیری ذات تک کیسے پہنچوں؟ اللہ تعالیٰ نے الہام فرمایا، ہمارے پاس اخلاص سے عبادت کرنے والوں کی کمی نہیں، آنسو بہانے والوں کی کمی نہیں، مگر جو ہم تک پہنچنا چاہتا ہے وہ اپنی نفی کرے، اپنی ذات کا انکار کرے، خود پسندی کا حجاب چیر ڈالے۔ خود پسندی بہت خطرناک حجاب ہے، اعمال کو تباہ کر دیتا ہے، پرانی نورانیت کو ضائع کر دیتا ہے۔ بہت سے مثالیں ہیں۔ آپ سے کسی نے اپنی روحانی کیفیت بیان کی، آپ کے اندر سے نفس نے اکسایا کہ میں بھی 10 سال پہلے یہ کیفیت حاصل کر چکا ہوں، اور آپ نے بتا دی۔ آپ نے اپنا راز خود فوش کر دیا۔ وہ جو اللہ اور آپ کا راز تھا وہ نور ضائع ہو گیا، آپ نے بس اپنی ذات کا دکھاوا کیا۔ یہی خود پسندی ہے۔ آپ نے کسی کو اپنے گرد محدود کرنا چاہا، یہ بھی خود پسندی۔ ہمارا مقصد لوگوں کو اپنی طرف نہیں، اللہ اور اللہ کے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف لے جانا ہے۔ ذات کی طرف بلانا ظلم ہے، خود پسندی ہے۔ اس بیماری سے نجات صرف نفی ذات سے ملتی ہے۔ عشق کی پہلی منزل لا حسب، لا نسب، لا داد، لا طلب، لا ہوس، صرف نفی، صرف انکاریت، صرف فنا۔ اللہ تعالیٰ سورہ نساء آیت 49 میں فرماتا ہے، تم نے ان لوگوں کو نہیں دیکھا جو اپنے آپ کو پاک کہتے ہیں؟ نہیں، اللہ جسے چاہتا ہے پاک کرتا ہے۔ یہ خود پسندی کی نفی ہے۔ خود سے پاک ہونا، خود کو بزرگ سمجھنا، یہ سب گمراہی ہے۔ اللہ ہی پاک کرتا ہے، اللہ ہی عزت دیتا ہے، اللہ ہی روح کو نور سے بھر دیتا ہے۔ اے احباب، اپنی ذات کی محبت سے باہر آ جاؤ، خود کو فنا کر دو، ذات کو دشمن بنا لو۔ حقیقت میں بندہ بنے بنا کوئی روحانی مقام حاصل نہیں ہوتا۔ جس نے کسی نیک عمل پر اپنی تعریف کی، اس کا شکر گیا اور عمل برباد ہو گیا۔ یہ حدیث روحانیت کا نور ہے۔ خود پسندی سب سے سخت حجاب، سب سے غلیظ پردہ، سب سے بھاری رکاوٹ۔ جو اسے چیر لے وہی روحانی نور تک پہنچتا ہے۔